अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं अल्ताफ़ुर्रहमान रूमी आज एक दफ़ा फिर एक नई वीडियो के साथ आप लोगों की खिदमत में हाज़िर हो चुका हूँ। और मैं पाकिस्तान स्टमरिंग एसोसिएशन के तमाम शुरका मेंबर्स सबको सलाम पेश करता हूँ। और मैं उम्मीद करता हूँ कि आप जहाँ भी होंगे खैरियत से होंगे। आज हम फिर बात करते हैं हकलापन के ऊपर, स्टटरिंग के ऊपर, स्टमरिंग के ऊपर। मुख्तलिफ़ ज़बानों के अंदर इनके मुख्तलिफ़ नाम है। जिस ज़बान का मैं जो मेरा नेटिव लैंग्वेज है, जिसको हम खोवार कहते हैं, चित्राली ज़ुबान, उसमें इस बीमारी को ककाची कहते हैं, ककाची। और किसी ज़माने में ये नाम मेरे लिए इंतहाई ज़्यादा तकलीफ़ का बाइस बनता था। जब कोई मुझे हकला कहकर पुकारता था या पुकारती थी तो मुझे बड़ा गुस्सा आता था और मुझे लगता था कि मैं इस बंदे को मार दूं या अपने आप को मार दूं। इतना मुझे बुरा लगता था। और मैं अब सबको ये बता दूं, जितने भी स्टमरर मुझे देख रहे हैं, मैं उनको ये बता दूं कि आज मैं इस पर फ़ख्र करता हूं कि मैं कभी स्टमरर रहा हूं, मैं कभी हकलापन का शिकार या हकलापन का मरीज़ रहा हूं। और जिसको मैं अपने लिए स्टिग्मा समझता था, अपने लिए दाग समझता था या अपनी इनएबिलिटी में उसको तस्वर करता था, जो कि आज मेरी ताकत है, मेरी स्ट्रेंथ है। और मैं आपको ये भी बता दूं कि ब्रिटिश स्टमरिंग एसोसिएशन हकलापन के हवाले से और इसके सदबाब के हवाले से दुनिया का एक मोतबर तरीन इदारा है। BSA, ब्रिटिश स्टमरिंग एसोसिएशन। इस तरह मैं अपने स्टमरिंग को फिक्स करने का जो एक दौरानिया था, जिस वक्त मैं स्ट्रगल करता था, उस वक्त मैं दुनिया के अक्सर बेशतर स्टमरिंग एसोसिएशन के जो वेबसाइट्स हैं, उनके ऊपर जो इन्फॉर्मेशन है, मैं उन सब का बागौर जायज़ा ले चुका हूँ। मैंने इन सब का दिलचस्पी के साथ मैंने उनको मुशाहिदा किया है कि किस तरह अपने स्टमरर को मैं फ़िक्स करूँ या अपने हकलापन को मैं ख़त्म करूँ। तो मैं जहाँ आके रुका हूँ वो है ब्रिटिश स्टमरिंग एसोसिएशन। 2017 की ये बात है कि उस वक़्त मैं जाके ब्रिटिश स्टमरिंग एसोसिएशन में अपने आप को साइन अप करके उसका मेंबर बना। और इसके बाद वहाँ की जो रोज़मर्रा के हिसाब से जो एक्टिविटीज़ वहाँ होती थी और जो ग्रुप के अंदर जो बातें होती थी, मैं पहले तो उनको सुनता था, काफ़ी अरसे तक मैं सुनता रहा। और फिर अपने ही अंदाज़ में अकेले में मैं उसी तरह प्रैक्टिस और एक्सरसाइज किया करते थे। और एक वक्त आ गया कि मैं वहाँ पर अभी आई एम वर्किंग एज एन इंस्ट्रक्टर विद दिस रिस्पेक्टेड ऑर्गेनाइजेशन। तो इसका मतलब है कि ये हकलापन मेरे लिए वो स्टिग्मा नहीं रहा, वो आप उसको कह सकते हैं कि जो कि मुझे दूसरे लोगों के सामने नीचा करे या मेरी ज़िंदगी के लिए कोई दाग हो या मेरा कोई नुक्स हो, इस तरह अब नहीं रहा। अब मैं इसके ऊपर फ़ख्र करता हूँ। मेरा नाम अल्ताफ़ुर्रहमान रूमी है। तो मुझे कभी लगता है कि मैं ऐसा करूँ कि अपने नाम के साथ अल्ताफ़ुर्रहमान हकला या इस तरह कोई लफ्ज़ लगा दूँ, क्योंकि मैं समझ चुका हूँ कि अब मेरे दिमाग की जो रगें हैं वो मुझे रॉन्ग सिग्नल नहीं भेज सकते। मुझे आराम से बात करनी है, मुझे कूल हो के बात करनी है, मुझे अपनी बात किसी को समझाना है ना, अपनी बात मुझे किसी को समझाना है। तो फिर ये बात करना, इंसान जो अपनी रोज़मर्रा की ज़िंदगी में बात करता है, तो ये एक सीखने का अमल है। इसको इंसान सीखता है और सीखने के बगैर ये नहीं हो सकता। आप प्रॉपर्ली बात नहीं कर सकते। हाँ, एक आदत है, बिल्कुल एक आदत है। लोग जल्दी फास्ट स्पीड के साथ बात करते हैं, तो वो उनकी आदत बन चुकी होती है। और देखो, एक चीज़ 10, 15, 20, 25, 30 सालों से अगर किसी की ज़िंदगी का इंटीग्रल पार्ट रहा हो, किसी की ज़िंदगी का इतना ज़रूरी एक हिस्सा ज़रूरी नहीं, गैर ज़रूरी भी हो, लेकिन आदत है ना, इंसान वो उसमें डल चुका है, उसमें एडजस्ट हो चुका है, वो उसकी ज़िंदगी के अंदर सरायत कर चुकी है, तो अब उसको वहाँ से खींचकर बाहर निकाल के यकसर अपनी पर्सनालिटी और अपनी बात करने का जो स्टाइल है उसको चेंज करना आसान तो नहीं है, लेकिन मुमकिन है। उसका वाज़ेह मिसाल मैं आपके सामने हूँ। इस तरह नहीं हो सकता कि मैं इधर आके यार झूठ मूठ में लोगों के सामने बोलूँ कि मैं भी स्टमरर था। ये तो नहीं हो सकता। इसके लिए बहुत सारी चीज़ें ग्राउंड रियलिटीज़ के ऊपर होते हैं। जो मेरा जो गाँव है, जिस इलाके में मैं रहता हूँ, वो सब लोग मुझे जानते थे और मेरे ऊपर पता नहीं कितनी दफ़ा हर एक बंदे ने तंज मज़ाक किया है, हकला कहकर मुझे पुकारे हैं वो लोग। तो अभी जब मैं बात कर रहा हूँ तो इसका मतलब है दैट्स पॉसिबल। और इसके लिए जिस चीज़ की ज़रूरत होती है वो इस्तिक़ामत
اور اپنے محنت کے ساتھ لگن سے کام کرنا. دن رات میں ایک مسئلہ حل نہیں ہو سکتا. اس کے لیے یقیناً اگر آپ چاہتے ہیں کہ میں معاشرے میں بات کروں اپنے علم کے مطابق، جہاں بھی ہو، کوئی جرگہ ہو، کوئی میٹنگ ہو، کوئی پریزنٹیشن ہو، یونیورسٹی کے اندر کوئی سیمینار ہو، تو مجھے لوگوں کے سامنے بات کرنا چاہیے. کیونکہ اللہ نے جو اعضاء بات کرنے کے ساتھ تعلق جو رکھتے ہیں، جس طرح زبان، سانس، فرنٹل لوپ اور یہ برین سکلز، یہ سارے اعضاء جس طرح ایک ہکلاپن کا شکار ایک آدمی کے پاس ہوتا ہے، یا جو میرے پاس ہے، وہ سب کے پاس ہیں. اور اب وہ لوگ کھل کے بات کر سکتے ہیں، تو میں کیوں بات نہ کروں؟ میں کس طرح بات نہ کروں؟ اگر میں بات نہیں کرتی، اس کا صرف ایک ہی مطلب ہے کہ میرے اندر حوصلے کی کمی ہے، میرے اندر ہمت نہیں ہے، کہ اس لیے میں لوگوں کے ساتھ میں بات نہیں کر سک رہا ہوں نا. تو اس حوصلے کو ریگین کرنا ہے، اس کو دوبارہ حاصل کرنا ہے. جب میں ان تمام مشکل ترین مرحلوں سے گزر رہا تھا، تو کئی دفعہ مجھے ایسا لگا کہ اسی ماحول کے اندر مجھے یہ بات نہیں کرنی چاہیے. اگر میں کروں تو میں پھر رک جاؤں گا، پھر میں ہکلاؤں گا، لوگ میرے اوپر ہنسیں گے. وہ بات تب میں نے نہیں کی تو مجھے ناکامی ہوئی ہے. جب وہ بات میں نے کی ہے تو میں اس کو کر سکا ہوں، لوگوں کو سمجھا سکا ہوں، اور مجھے مزید حوصلہ ملا ہے، مجھے ہمت ملی ہے. تو یہ سارا جو معاملہ ہے، یہ ہمت کے ساتھ چلتا ہے. اس کا واضح مثال میں اکثر لوگوں کو یہ دیتا ہوں. اگر آپ ایک اچھے ڈرائیور ہیں اور آپ کے پاس ایک اچھے کوالٹی کی اور ایک اچھے کنڈیشن کی 4x4 اپڈیٹ ماڈل پراڈو آپ کے پاس ہے، ٹھیک ہے نا، اور آپ سفر کر کے آپ بھی ایک ایسے ابری ہوئی ایک سطح کی طرف جا رہے ہیں جہاں جا کے آپ کو 4 ویل جو ہے اس کو لگانا پڑے گا، اس کو انسٹال کرنا پڑے گا. کیونکہ آپ چل رہے ہیں، کسی پہاڑ کے اوپر چل رہے ہیں اور راستہ اس طرح خراب ہے. 4 ویل آپ کے پاس ہے، ٹھیک ہے، آپ کو پتہ ہے کہ اگر میں 4 ویل لگاؤں، یہ تو انڈرسٹوڈ بات ہے کہ میری گاڑی کو مزید انرجی اس کو میسر آئے گی اور میں چل پاؤں گا. لیکن ہمت نہیں ہے تمہارے پاس، تو آپ 4 ویل نہیں لگا سکتے. آپ کو لگے گا یار یہ تو پہاڑ ہے اور میں گر جاؤں گا، شاید میری جو جیپ ہے، میری جو کار ہے، یہ ریورس آ جائے تو میں تو گر جاؤں گا. ہمت نہیں ہے آپ کے پاس. اگر ہمت ہو تو آپ 4 ویل انسٹال کریں گے، یوں وہاں سے گزر جائیں گے. یہ بالکل اسی طرح کا ایک ہمت ہے، ٹھیک ہے. تو انشاءاللہ ہم دوبارہ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ آپ لوگوں کے ساتھ خدمت میں حاضر ہو جائیں گے. فی الحال آج جن ٹاپکس کے اوپر میں نے بات کی ہے، پیورلی اٹس اباؤٹ دا اسٹمرنگ. دوسرے لوگ جو اسٹمرر نہیں ہیں، وہ ان باتوں کو نہ محسوس کر پائیں گے، نہ ان کو سمجھیں گے کہ ایک اسٹمرر کی زندگی کتنی مشکلات سے دوچار ہوتی ہے. اس کو کتنی دفعہ دنیا میں بغیر کسی جرم کے ہزیمت کا سامنا کرنا پڑتا ہے، مصائب کا سامنا کرنا پڑتا ہے، لوگوں کے تانے سننے پڑتے ہیں. اور ہاں بالکل، یہ لوگ اسٹمرر جو ہوتے ہیں نہ کبھی کسی کو برے القابات سے نوازتے ہیں، نہ دوسرے لوگوں کی طرح وہ غیر ضروری باتیں کرتے ہیں. لیکن پھر بھی معاشرے کے اندر ان کی عزت بہت کم ہوتی ہے دوسرے لوگوں کی نسبت. میں اپنے معاشرے میں جہاں سے میں آیا ہوں، وہاں میں نے دیکھا ہے کہ لوگ اسٹمرر کی عزت بالکل نہیں کرتے. تو اگر اپنی عزت کو بحال رکھنی ہے تو محنت کرنا پڑے گا. اور محنت ان اے سینس کہ اسٹمرنگ کو فکس کرنے کے حوالے سے، ویسے تو کسی بھی کام میں کامیابی کے لیے محنت کی ہی تو ضرورت ہوتی ہے. لیکن ایک اسٹمرر کو نارملائز بات کرنے کے لیے، روٹین میں دوسرے لوگوں کی طرف بات کرنے کے لیے کچھ زیادہ محنت کرنے کی ضرورت ہوگی. اور اس کے بعد یقیناً آپ بھی دوسرے لوگوں کی طرح معاشرے کے اندر اپنے علم کے مطابق اپنی بات کر پائیں گے.